अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग अल्लाह पाक के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से ही रखे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वो कौन सी 6 औरतें हैं जिनके बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी? क्या कभी औरतों ने ऐसे गुनाहों के बारे में जानने की कोशिश की है जो इनको जन्नत में नहीं जाने देंगे, बल्कि इन गुनाहों की वजह से उन्हें जहन्नुम का ईंधन बनना पड़ेगा? इस हवाले से आपको हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाने के साथ साथ कुछ ऐसी बातें भी बताई जाएंगी जिनका जिक्र आपने शायद ही आज से पहले कभी सुना हो। इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आज की इस वीडियो का मकसद आप सब अहबाब को समझ में आ सके। दोस्तों, रवायात में ये बात मिलती है कि जहन्नुम में औरतों की तादाद मर्दों से ज़्यादा होगी। इस बारे में आपको चंद अहादीस भी बताते हैं। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने जन्नत में झांक कर देखा, वहाँ मैंने कसीर तादाद में फुकरा को देखा, और दोज़ख में झांक कर देखा तो वहाँ मैंने औरतों को अक्सरियत में देखा। इसी तरह एक और मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे आग दिखाई गई तो मैंने ऐसा खौफनाक मंजर कभी नहीं देखा, और मैंने जहन्नुम में अक्सरियत औरतों की देखी। तो सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो कहने लगे, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो क्यों? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने कुफर की वजह से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहा गया, वो अल्लाह ताला के साथ कुफर करती हैं? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खावंद और एहसान की नाशुक्री करती है। यानी अगर आप इनमें से किसी के साथ जिंदगी भर एहसान करते रहो तो फिर वो आपसे कोई चीज़ देख ले तो ये कहती है कि मैंने सारी ज़िंदगी तुमसे कोई खैर ही नहीं देखी। दोस्तों, इन रवायात को सुनने के बाद चाहिए तो ये था कि औरतें अपनी आखरत के बारे में ज़्यादा फ़िक्रमंद होती कि ऐसी क्या वजूहात हैं जिनकी वजह से प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, और इन वजूहात की तलाश करती और इनसे अपने आप को बचाने की कोशिश करती। लेकिन अगर देखा जाए तो आज की औरतें इस चीज़ से बिल्कुल बेफिक्र नज़र आती हैं, और बाज़ ख़वातीन तो मगरिब की तकलीद में इस कदर आगे निकल चुकी हैं कि उन्होंने इस्लामी इक़्तिदार की तमाम हदें पार कर दी हैं और मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी जैसे नारे लगा रही हैं। हालांकि औरत का मायने ही पर्दा है और औरत को हया का पैकर होना चाहिए। इस्लाम ने जिस औरत को इज़्ज़त की बुलंदियों तक पहुंचाया, उसको माँ, बेटी और बहन की सूरत में एक मुकाम दिया। इस्लाम ने औरत के तमाम रिश्तों को इज़्ज़त दी। आज वही औरत इन रिश्तों से आज़ाद होकर अपनी इज़्ज़त को नीलाम करने पर तुली है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला ऐसी औरतों को समझ अता फरमाए और तमाम मर्दों और औरतों को प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात सीखने और इन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। याद रहे कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दिल में अपनी उम्मत के लिए ऐसी शफकत थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर दुआ में अपनी उम्मत को याद फरमाया करते थे। और आज उम्मत का ये हाल है कि अपने ऐसे अफ़ाल से प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को ठेस पहुंचा रहे हैं। दोस्तों, याद रहे कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना मुबारक में अपनी उम्मत के लिए एक दर्द था, और हर लम्हे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत की ही फिक्र लाहक होती थी कि किस तरह से मेरी उम्मत का हर हर फर्द, चाहे मर्द हो या औरत, वो जहन्नुम की आग से बचकर जन्नत में जाने वाला बन जाए। लेकिन आजकल आप खुद देख लें कि उम्मत इसके बदले में क्या कर रही है। चलिए अब आपको बताते हैं इन 6 खवातीन के बारे में जो कि जन्नत में नहीं जा सकेंगी। दोस्तों, हदीस पाक में बयान किया गया है जिसका मफहूम है कि एक मर्तबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रंजीदा पाया तो घर तशरीफ़ ले गए और फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बताया कि फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा 3 दिन से
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عجیب کیفیت طاری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے لیے مسجد میں تشریف لاتے ہیں اور فوراً واپس چلے جاتے ہیں، کسی سے گفتگو نہیں کرتے اور مسلسل روئے جا رہے ہیں۔ آپ جا کر ان سے پوچھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ کیفیت سن کر فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئیں۔ جا کر دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعی بہت غم زدہ تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کر بیٹھیں اور عرض کیا، ابا جان آپ کس وجہ سے رو رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فاطمہ میں ان عورتوں کے بارے میں رنجیدہ ہوں جن کو میں نے معراج کی رات جہنم میں عذاب میں مبتلا دیکھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے جہنم میں کیا دیکھا؟ اس کے جواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 6 ایسی عورتوں کا تذکرہ کیا جو مختلف طرح کے عذابوں میں مبتلا تھیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، میں نے ایک ایسی عورت کو دیکھا جو اپنی زبان کے ذریعے جہنم میں لٹکی ہوئی تھی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ عورت کون تھی؟ فرمایا، یہ وہ عورت تھی جو دوسروں کی غیبت کرتی تھی، تانے دیتی تھی، اپنی زبان سے اپنے خاوند اور دوسرے لوگوں کو اذا پہنچاتی تھی، یوں اپنی زبان کو غلط استعمال کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری عورت کے بارے میں فرمایا کہ وہ اپنے بالوں کے ذریعے جہنم میں لٹکائی گئی تھی۔ فرمایا کہ اس کا دماغ ہانڈی کی طرح ابل رہا تھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس عورت کو اس طرح کس وجہ سے لٹکایا گیا تھا؟ فرمایا، وہ بے پردہ گھر سے نکل کر بازاروں میں گھومنے والی عورت تھی۔ اس کی بے پردگی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ سزا دے رکھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فاطمہ میں نے تیسری عورت کو دیکھا جس کو سینے کے بل جہنم کی آگ کے اندر لٹکایا گیا تھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ عورت کون تھی؟ فرمایا، وہ زانیہ عورت تھی جو شادی شدہ ہونے کے باوجود غیر مردوں کے ساتھ تعلق رکھتی تھی اور ان کو اپنی طرف مائل کرتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چوتھی عورت کو اس حال میں دیکھا کہ اس کے دونوں پیر سینے سے بندھے ہوئے ہیں اور دونوں ہاتھ سر سے بندھے ہوئے ہیں۔ اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ تھی جو دنیا میں جنابت اور حیض سے پاک صاف ہونے کا خیال نہیں رکھتی تھی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے پانچویں عورت کو دیکھا، اس کا چہرہ خنزیر کی طرح اور باقی جسم گدھے کی طرح بن گیا تھا، گویا اس کی شکل مسخ کر دی گئی تھی اور اس طرح اس کو عذاب ہو رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ وہ عورت تھی جو جھوٹ بولتی، غیبت کرتی اور چغل خوری کی مرتکب ہوتی تھی۔ اور چھٹی عورت جس کو جہنم میں دیکھا کہ اس کی شکل کتے جیسی تھی اور اس کو فرشتے غرض مارے جا رہے تھے۔ پوچھا گیا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس نے کون سا قصور کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کے اندر حسد بہت زیادہ تھا۔ تو دوستو، یہ ہے وہ 6 عورتیں، یعنی وہ گناہ جن کا ارتکاب کرنے والی عورتوں کو ان عذابوں میں مبتلا ہونا پڑے گا، اور یہ عورتیں ان گناہوں کی وجہ سے جنت میں نہ جا سکیں گی۔ اس لیے خواتین کو چاہیے کہ ان عیبوں اور گناہوں سے توبہ کریں اور ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ان گناہوں سے حفاظت فرمائے، آمین۔ تو امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو کا مقصد آپ سب احباب کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔